यीशु के नाम में आप सबों की सलामती हो। आमीन। आइए मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से निकालिएगा, जिनके पास बाइबल मुक़द्दस है, खुदावंद के कलाम में से पुराने अहदनामा में से सलातीन की दूसरी किताब है और उसका 13वां बाब और उसकी 14वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे। दूसरा सलातीन 13वां बाब और 14वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक आज का जो कलाम है ये बहुत ही ख़ास है। वैसे तो खुदा का कलाम जब भी हम सुनते हैं, खुदा जब भी हमसे बात करता है, वो बात बड़ी ख़ास होती है, वो कोई आम बात नहीं होती। खुदा हमेशा ख़ास बात करता है और हमारी ज़िंदगी के ख़ास हिस्सों को पॉइंट आउट करता है और बहुत ख़ास बातें जो है खुदावंद हम तक पहुंचाते हैं और हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। आइए इस हवाले को खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। लिखा है, और अलीशा को वो मर्ज लगा जिससे वो मर गया, और शाह इस्राएल युवास उसके पास गया और उसके ऊपर रो कर कहने लगा, ए मेरे बाप इस्राएल के रथ और उसके सवार। और अलीशा ने उससे कहा, तीर और कमान ले ले। सो उसने अपने लिए तीर और कमान ले लिया। फिर उसने शाह इस्राएल से कहा, कमान पर अपना हाथ रख। सो उसने अपना हाथ उस पर रखा और अलीशा ने बादशाह के हाथों पर अपने हाथ रखे और कहा, मशरिक की तरफ खिड़की खोल। सो उसने उसे खोला। तब अलीशा ने कहा, तीर चला। सो उसने चलाया। तब वो कहने लगा, ये फतह का तीर, खुदावंद का यानी आराम पर फतह पाने का तीर है, क्योंकि तू अफीक में अरामियों को मारेगा, यहाँ तक कि उनको नाबूद कर देगा। फिर उसने कहा, तीरों को ले। सो उसने उनको लिया। फिर उसने शाह इस्राएल से कहा, ज़मीन पर मार। सो उसने 3 बार मारा और ठहर गया। तब मर्द खुदा उस पर गुस्सा हुआ और कहने लगा, तुझे 5 या 6 बार मारना चाहिए था। तब तू आरामियों को इतना मारता कि उनको नाबूद कर देता, पर अब तू आरामियों को फक्त 3 बार मारेगा। और अलीशा ने वफात पाई और उन्होंने उसे दफन किया। और नए साल के शुरू में मुआब के जत्थे मुल्क में घुस आए। और ऐसा हुआ कि जब वो एक आदमी को दफन कर रहे थे तो उनको एक जत्था नजर आया। सो उन्होंने उस शख्स को अलीशा की कब्र में डाल दिया और वो शख्स अलीशा की हड्डियों से टकराते ही जी उठा और अपने पांव पर खड़ा हो गया। पाठ कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। आमीन। तो आज शाम हम ये जो वाक़या अभी कलाम मुक़द्दस में से अभी पढ़ा हमने, ये वो वक्त है जब मर्द खुदा अलीशा नबी की ज़िंदगी के आखिरी दिन है या आखिरी वक्त है। और बाइबल बयान कर रही है कि अलीशा नबी को एक मर्ज लगा, यानी कि वो एक बीमारी में मुब्तला हो गया और वो बीमारी ऐसी थी कि उस बीमारी के सबब से मर्द खुदा अलीशा नबी जो है वफात पा गया, मर गया। और इससे पहले कि हम बात करें
میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ جو الیشا نبی جس کے نام کا مطلب ہے خدا نجات ہے، اس کی جو عمر تھی تقریباً 81 برس اس نے عمر پائی، اور تقریباً 50 سال اس نے قوم بنی اسرائیل کے درمیان میں نبوتی خدمت کو سر انجام دیا۔ اور چونکہ یہ شخص مرد خدا ایلیا نبی کا جانشین تھا، اس کا سکسیسر تھا، اور چونکہ اس نے الیشا نبی سے اس بات کی درخواست کی تھی کہ مجھ پر تیرے روح کا دونا مسا آ کر ٹھہر جائے، وہ مسا، وہ روح جو تجھ پر ٹھہرا ہوا ہے، مجھے اس کا ڈبل پورشن چاہیے۔ تو الیشا کے اندر جو بھوک تھی، جو پیاس تھی، جو تڑپ تھی کہ مجھے دنیا کے اندر اور کچھ نہیں چاہیے، چونکہ یہ آلریڈی اس شخص کا تعلق ایک کھاتے پیتے خاندان سے تھا، اور اس نے سب کچھ چھوڑ دیا۔ جب ایلیا نے اس پر اپنی چادر ڈالی، اسے کالنگ دی اپنے پیچھے چلنے کی، تو یہ شخص سب کچھ چھوڑ کر ایلیا کے پیچھے پیچھے چلنا شروع ہو گیا۔ اور ایلیا کی خدمت کے دوران یہ اپنے آقا سے، اپنے استاد سے، اپنے پاسٹر سے کہہ لیں، اس قدر انسپائر تھا، اس قدر یہ متاثر تھا اس کی خدمت کو اور ان معجزات کو جو ایلیا نبی کے وسیلہ سے خدا قوم بنی اسرائیل کے درمیان کرتا رہا۔ الیشا چاہتا تھا کہ وہ مسا، وہ برکت، وہ نعمت جو ایلیا کو ملی ہوئی ہے، میرے استاد کو، میرے آقا کو ملی ہوئی ہے، مجھے اس کا ڈبل پورشن مل جائے، مجھے اس کا دونا مسا مل جائے۔ اور یہ تڑپ اور یہ بھوک اس قدر شدید تھی کہ خدا نے اس کی اس بھوک کے مطابق اسے ایلیا کے روح کا دونا مسا دے دیا۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیے گا، اکثر بہت سے لوگ ہیں جو خدا کے پاک روح کا دونا مسا مانگتے ہیں۔ روح القدس کا دونا مسا، روح القدس کا سنگل مسا اگر کسی پہ آ جائے تو دنیا کے اندر نہایت ہی عظیم اور کامیاب اور فتح مند شخص جو ہے وہ بن سکتا ہے۔ اس کے اوپر وہ جو ایلیا کے اوپر جو بلیسنگ تھی، جو انوائنٹنگ تھی، یہ اس کا ڈبل چاہتا تھا، اور خدا نے اس کو دیا۔ اور جب اس کو دیا وہ مسا، تو چونکہ ایلیا نے 16 معجزے کیے، اس لیے الیشا نے 32 معجزے کیے۔ اور وہ جو مسا اس پر ٹھہرا تھا، وہ مسا کی اس نے اتنی قدر کی، اس مسا کو اس نے اس قدر مینٹین کر کے رکھا، اس قدر اس نے اپنی اس نعمت کو برقرار رکھا کہ اس کی زندگی کے 50 سالوں کے اندر جب اسے وہ مسا ملا، جب اس پر وہ انوائنٹنگ آ کر ٹھہری، سیم وہی انوائنٹنگ جب اسے شروع میں ملی، وہ زندگی کے آخری وقت میں بھی وہ انوائنٹنگ اس کے اوپر ٹھہری۔ اور نہ صرف اس کے اوپر ٹھہری ہوئی ہے، اس مسا کا جو پھیلاؤ ہے وہ اس کی ہڈیوں کے اندر بھی جا کر رچ بس گیا ہے۔ اس طور سے اس نے اس مسا کو، اس بلیسنگ کو، اس نعمت کو سنبھال کے رکھا، اس کی قدر کی، اسے مینٹین رکھا۔ اور اگرچہ ہم یہاں پڑھ رہے ہیں کہ الیشا نبی مر گیا، لیکن یاد رکھیں الیشا نبی مر سکتا ہے، خدا کا بندہ یا بندی مر سکتی ہے، لیکن جو مسا اس پر آ کر ٹھہرتا ہے وہ کبھی نہیں مر سکتا۔ خدا کا نبی، خدا کا خادم، خدا کی خادمہ بیمار ہو سکتی ہے، لیکن جو انوائنٹنگ اس پر آ کر ٹھہر جاتی ہے، اسے کبھی کوئی بیماری نہیں لگ سکتی۔
خدا کا بندہ اگرچہ اس دنیا کے اندر اس کو زندگی چھوڑ سکتی ہے، لیکن وہ مسیح اسے کبھی بھی نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ اس دنیا میں کئی جگہوں پر کنفیوز ہو سکتا ہے، لیکن جس پر مسیح آ کر ٹھہرتا ہے، مسیح اسے کبھی بھی کنفیوز ہونے نہیں دیتا۔ تو الیشا کے اوپر ایسا مسیح آ کر ٹھہرا ہوا۔ تو بات جو آج شام غور کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ مسیح تو اس وقت ٹھہرا ہوا تھا، اور آج ہم میں سے بھی بہت سے لوگ جو خدا سے روح القدس کی نعمتیں مانگتے ہیں، خدمت مانگتے ہیں، انوائنٹنگ مانگتے ہیں، اس کی بھوک پیاس تڑپ اپنے اندر رکھتے ہیں، خدا ہمیں بخش دیتا ہے، لیکن کیا ہم اسے مینٹین رکھتے ہیں؟ کیا ہم اسے اپنی زندگی میں برقرار رکھتے ہیں؟ کیا وہ بلیسنگ ہماری زندگی کے اندر قائم رہتی ہے؟ یہ بات قابل غور ہے۔ اور الیشا کی زندگیوں پر اگر آپ غور کریں، اس کی زندگی پر، یہ شخص بستر مرگ پر ہے، آخری سانسیں کہہ لیجئے یہ شخص گن رہا، لیکن انوائنٹنگ، مسا، بلیسنگ آج بھی اس کی زندگی کے اوپر ویسے ہی ٹھہرا ہوا ہے۔ اور کیوں ٹھہرا ہوا ہے؟ کیونکہ اس نے اس انوائنٹنگ کی قدر کی، اس نے اس برکت کی قدر کی، اس نے اس مسیح کی قدر کی ہے اور اسے اپنی زندگی میں مینٹین کی ہے، ایک معیار بنایا۔ سو آج شام ہمارے لیے یہ بات سیکھنے کی ہے، ہم سبوں کے لیے، کہ ہم اپنی زندگی کا ایک سٹینڈرڈ بنائیں، ایک معیار بنائیں کہ اگرچہ ہمیں بچپن میں یا جوانی میں یا زندگی کے کسی ایک حصے میں، عمر کے ایک حصے میں جو نعمت مل گئی، جو برکت مل گئی، جو خدمت مل گئی، جو مسیح ہم پر آ کر ٹھہر گیا، کیا وہ عمر کے ساتھ ساتھ، کیا وہ وقت کے ساتھ ساتھ، کیا وہ حالات کے ساتھ ساتھ کہیں زندگی سے ختم تو نہیں ہوتا؟ کہیں اس میں کمی تو نہیں آ رہی؟ کہیں اس معاملے میں ہم ویک تو نہیں ہوتے جا رہے؟ اگر کسی وقت میں ہم بہت زیادہ دعائیں کرتے تھے، پرستش کرتے تھے، گواہی دیتے تھے، منادی کرتے تھے، تو وقت کے ساتھ ساتھ کہیں اس میں کمی تو نہیں آتی؟ کیا وہ آج بھی ویسے ہی مینٹین رکھا ہوا ہے؟ کیا وہ آج بھی ویسے ہی برقرار ہے یا نہیں؟ یہ بات بڑی غور کرنی ہے۔ اور الیشا نے نہ صرف اسے حاصل کرنے کی اس کے اندر بھوک تھی، اس نے اس کو قائم بھی رکھا۔ کبھی کبھی ہمارے میں بہت سی برکتیں، بہت سی نعمتیں خدا سے حاصل کرنے کے لیے بھوک پیاس تڑپ ہوتی ہے، لیکن اس کو قائم رکھنا ہمارے لیے مشکل ہے۔ دنیا کی فکریں، دنیا کے معاملات، بہت سی مشکلات، مسائل، آزمائشیں، بیماریاں، بہت سی چیزیں جو ہیں، ہم یہ جو ہیں ہمارے ٹریک سے جو ہے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم اپنی اس بلیسنگ کو، اپنی اس انوائنٹنگ کو اس طور سے جو ہے برقرار نہیں رکھ پاتے جیسے اسے رکھنا چاہیے، لیکن ایلیا نے آخر تک اسے برقرار رکھا۔ اور یہاں پر ہم نے پڑھا کہ الیشا کو ایک مرض لگا۔ کیا لگا جی؟ مرض، بیماری، اور اس بیماری کے سبب سے وہ مر گیا۔ اور آج اس کنسیپٹ کو بھی کلیئر کر لینا ہے ہم نے۔ کئی دفعہ بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خدا کا خادم ہے، خدا کی خادمہ ہے، یا یہ لوگ خدا کے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں، تو پھر ان کی زندگی میں تو کوئی بیماری آنی نہیں چاہیے، یا ان کو تو کسی برکت سے محروم ہونا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ یہ خدا کے ساتھ چل رہی ہیں، یہ خدا کے لوگ ہیں، یہ خدا کی خدمت کرنے والے لوگ ہیں، ان کا سب کچھ ہمیشہ ٹھیک ہی ہونا چاہیے۔ لیکن آج اس کنسیپٹ کو بھی کلیئر کر لیجیے، کیونکہ
जिस कदर एनॉइंटिंग, जिस कदर ब्लेसिंग अलीशा पर ठहरी हुई थी और जिस तौर से उसने खिदमत की है और जिस तौर से वो ना सिर्फ खुदा के साथ चला बल्कि अपने आका के साथ भी बड़ी वफादारी से चला, उसके साथ लिपटा रहा, उसके साथ चिपका रहा, उसके बावजूद भी इस शख्स के बदन के अंदर क्या आ गई है? बीमारी आ गई। तो बीमारी का किसी भी ईमानदार की जिंदगी में आना कोई बड़ी बात नहीं है। जिंदगी से मसा का जाना ये बहुत बड़ी बात है। बीमारी नहीं जाती, इट्स ओके, लेकिन मसा नहीं जाना। मुश्किलात, आजमाइशें, मुसीबतें नहीं जाती, कोई बात नहीं, लेकिन रूहुल कुद्स की वो नेमतें, वो खिदमत, वो गवाही जिंदगी से नहीं जाती। सब कुछ चला जाए लेकिन किरदार जिंदगी से नहीं जाना चाहिए। अय्यूब नबी का सब कुछ चला गया ना एक दिन में, उसकी सारी दौलत, उसके माल मवेशी, उसके नौकर चाकर, 10 के 10 बच्चे एक दिन में सब चले गए, लेकिन उसका किरदार, उसके अंदर वो खुदा के लिए जो मोहब्बत है, जो प्रस्तिश है, जो ईमान है, वो नहीं है। और ये बात आज बेसिकली हमने इसी बात पर गौर किया कि जिंदगी में जो चीज़ें भी दुनिया में रहते हुए हमारे बदन पर, हमारे ख़ानदान में, हमारी ज़िंदगी में आ जाती हैं, उनका आना कोई बड़ी बात नहीं है। वो आएंगी भी और चली भी जाएंगी खुदावंद के वजह से। लेकिन जो नेमतें, जो बरकतें, जो मसा एक दफ़ा ज़िंदगी पर आकर ठहर गया है, जो निजात हमें मिल गई है, हमने उसको अपने हाथ से जाने नहीं देना, उसको मेंटेन, उसको बरकरार रखना है। तो मसाशुदा लोगों को भी बीमारियां लग जाती हैं। रूहुल कुद्स से भरे हुए लोगों की जिंदगी में भी मुश्किलात आ जाती हैं। गवाही देने वाले, दुआ करने वाले, प्रस्तिश करने वालों की जिंदगी में भी दुख आ जाते हैं, लेकिन इनका आना कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन उस ब्लेसिंग को जिंदगी से इनकी वजह से नहीं जाना चाहिए। अलीशा सोच सकता था कि मैंने जिंदगी भर कौम बनी इस्राइल के दरमियान डबल मसा पाकर इतनी खिदमत की है, इतने मुआवजे किए हैं, और आज मैं किस हालत में हूँ? बीमार हूँ। आज मेरे बदन में एक रोग लग गया, ऐसा रोग है जिसकी वजह से मैं बहुत जल्द मरने को हूँ। लेकिन अलीशा और जो वाकई अनॉइंटेड लोग होते हैं, उनको इन चीज़ों से कोई फर्क नहीं पड़ता। और अलीशा ने अपने उस मसा को सिर्फ अपनी बॉडी तक नहीं महदूद रखा। वो मसा कहाँ तक चला गया? हड्डियों पर फैल गया, उसकी बॉडी पे, उसकी हड्डियों के अंदर जाके रच बस गया। अलीशा की हड्डियां भी एनॉइंटेड। यीशु ने कहा ना कि ये लोग मूर्तों पे थोड़ी ताज़ीम करते हैं, लेकिन इनके दिल मुझसे कभी कभी सिर्फ मसा जुबान तक, मोटों तक, गले तक, आवाज तक या हाथों तक, लेकिन जरूरी बात यह है कि वो अनॉइंटिंग, वो ब्लेसिंग हमारे दिल तक सिर्फ दिल तक महदूद न रहे, वो हमारी हड्डियों तक चली जाए। और बीमारी का आना कोई बड़ी बात नहीं। बाइबल मुकद्दस में ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर अगर आप जाओ तो ये डबल नशाशुदा शख्स अलीशा भी बीमारी का शिकार था। और अगर आप नए अहदनामा में आ जाए तो पौलुस रसूल, जिसको सबसे ज्यादा मुकाशफे मिले, जिसको खुदा ने तीसरे आसमान तक उठा लिया, जिसके बदन से कपड़ों को टच करके बीमारों पर लगाते, बदबू गिरफ्तार लोगों पर लगाते, तो क्या होता था? लोग
शिफा पाते हैं। सो ऐसा इनॉइंटेड शख्स, ऐसा ब्लेस्ड शख्स, उसके बदन में भी क्या थी? बीमारी थी, और उसने खुदा से 3 बार दुआ भी की कि अगर हो सके तो ये मुझसे दूर हो जाए। लेकिन खुदा ने क्या कहा उससे? मेरा फजल तेरे लिए काफ़ी है। मेरा फजल तेरे लिए काफ़ी काफी है, क्योंकि मेरी कुदरत कमजोरी में पूरी हो। आमीन। हालेलुया। याद रखें, हम बदनी तौर पर तो कमजोर हो सकते हैं, लेकिन वो जो इनॉइंटिंग है, वो जो मसा है जिसमें कुव्वत है, उस कमजोरी में भी, उस मसा में भीगे हुए खुदा अपने लोगों को कसरत से इस्तेमाल करता प्रेज गॉड। है। हालेलुया। हालेलुया। हमें उस मसा को मेंटेन करना, उस बरकत को थाम के रखना है, उसे अपने हाथ से जाने नहीं देते। सो जब अलीशा नबी बीमार है, तो इसके पास कौम बनी इस्राइल का बादशाह युआस आया, और युआस बादशाह आकर रोता है, नोहा करता है, और कहता है, ए मेरे बाप, ए मेरे बाप, इस्राइल के रथ और उसके सवार। और ये वो अल्फाज हैं, ये वो वर्ड्स हैं जो कुछ अरसा पहले अलीशा नबी ने उस वक्त कहे थे जब एलिया उससे जुदा हो रहा था। ठीक है, और ये बात भी बड़ी गौर करने की, सीखने की है कि किसी एक वक्त में जब अलीशा, जब उसका आका, जब उसका उस्ताद उससे जुदा हो रहा था, उससे अलग हो रहा था, और अलीशा जो जज्बात, जो मोहब्बत, जो इज्जत, जो कदर अपने आका, अपने उस्ताद की करता था, उसकी जुदाई के सबब से उसके अंदर से ये अल्फाज निकल रहे थे, ए मेरे बाप, ए मेरे बाप इस्राइल के रथ और सवार। अच्छा, इसका मतलब पता है क्या? इसका मतलब ये है कि ये जो शख्स है, जैसे अलीशा एलिया की बाबत कह रहे हैं कि एलिया जो है, ये इस्राइल के अंदर, जब इस्राइल जो है रूहानी तौर पर तारीखियों में डूबी हुई है, रूहानी तौर पर बस्तियों का शिकार है, गुमराहियों का शिकार है, ऐसे वक्त में एलिया जो है यहोवा खुदा का जोर आवर हथियार है, और ये कौम बनी इस्राइल का दिफा है। सो वो कह रहे हैं कि खुदा का जो जोरावर हथियार है और इस्राइल का, खुदा के लोगों का जो दिफा है, वो कौन है? वो एलिया है, जो आज हमसे जुदा हो रहा है, और इसकी जुदाई जो है कौम के लिए शदीद नुकसान का बाइस हो। लेकिन चूंकि एलिया की रूह का डबल पोर्शन अलीशा पर आकर ठहर गया, तो फिर अलीशा जो है, इसकी जिंदगी में एक ऐसा वक्त आया है कि कौम बनी इस्राइल का बादशाह आकर वही अल्फाज जो अलीशा ने एलिया के लिए कहे, युआस बादशाह अलीशा के लिए कहे। तो याद रखिएगा कि जब हम अपनी जिंदगी में अपने उस्तादों के साथ, खुदा के खादमों के साथ वफादार रहते हैं, उनकी कदर करते हैं, उनकी इज्जत करते हैं, उनसे प्यार करते हैं, और खुदा का काम करने के लिए मेहनत करते हैं, कुर्बानियाँ देते हैं, तो एक वक्त ज़िंदगी में आता है जो अल्फाज हम किसी के लिए कह रहे होते हैं, फिर खुदा हमें उस मुकाम पर लाता है, फिर कोई शख्स हमारे लिए वो अल्फाज अदा कर रहा है। आमीन। खुदा वही रिस्पेक्ट, वही इज्जत जो हम दूसरों को दे रहे होते हैं, एक वक्त आता है कि फिर दूसरे जो हैं वो इज्जत हमें दे देते हैं। सो युआस बादशाह ने अलीशा के लिए भी वही लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं जो अलीशा ने एलिया के लिए इस्तेमाल किए। तो इस बात से हम ये सीखते हैं
کہ بہت ضروری ہے کہ ہم بھی اپنی زندگی جو ہے وفاداری سے خدا کے لوگوں کی، خدا کے خادموں کی، اپنے استادوں کی، اپنے پاسبانوں کی ہم ویسے ہی قدر کریں، ویسے ہی عزت کریں، تو پھر خدا ایک وقت آئے گا ہمیں بھی اس مقام پر کھڑا ہوگا کرے گا کہ جب دوسرے لوگ ہماری ویسے ہی عزت کریں گے، اور یہ وفاداری کی برکت۔ ہلیلویا۔ تو جب علیشا نے یہ الفاظ کہے تھے، اس وقت دراصل علیشا کچھ چاہتا تھا، ٹھیک ہے، اور